सामने वाले अंकल से मैं बात पक्की करके वापस बुटीक पर आया और जुनैद को खाना लेने भेजा और ख़ुद दुकान के अंदर ही बैठकर ग्लास डोर से बाहर देखने लग गया। स्कूल और कॉलेज की छुट्टी का टाइम था, लड़कियां गुजरना शुरू हो गई और जिस बात को मेरा दिल मान रहा था कि महरी लाजमी आएगी, तो वही हुआ। महरी मेरी दुकान के सामने रुकी और दुकान की तरफ देखते हुए अंदर दाखिल हुई और बड़ी शौक़ी से मुझे सलाम करते हुए बोली, खैर है जनाब, अंदर छुप कर बैठे हैं। मैंने कहा बस ऐसे ही कुछ सेटिंग करनी थी। महरी पूरी दुकान में घूम फिर कर दुकान का जायज़ा लेने लग गई और वैरायटी और दुकान की सेटिंग की तारीफ़ करने लग गई। मैंने महरी को खाने पीने का मंगवाने का कहा तो उसने इनकार कर दिया और घर जाने का कहा। आज मैं महरी की दुकान में इतनी देर बैठने और यूँ उसकी फ्रैंक होने से घबरा रहा था कि कहीं जोफ़ी ना आ जाए और वो क्या सोचेगी, क्योंकि महरी कॉलेज यूनिफॉर्म में थी, इसलिए उसको शक पड़ जाना था। अब मैं महरी को जाने का भी नहीं कह सकता था। कुछ देर बाद महरी बोली, अच्छा मैं चलती हूँ यासिर। मैंने जल्दी से कहा, महरी मैं छोड़ आऊँ? मैंने तो ये ऊपर से ही महरी को कहा था कि मैं छोड़ आता हूँ, कि महरी मुझे कहेगी कि मैं खुद ही चली जाऊँगी, मगर सारा मामला ही उलट हो गया। महरी बोली, अगर जनाब की दुकानदारी डिस्टर्ब नहीं होती तो छोड़ आओ। मैं दिल ही दिल में अपने आप को कोसने लग गया। मैंने कहा, अच्छा तुम बैठो, लड़का खाना लेने गया है, वो आता है तो चलते हैं। महरी बोली, कितनी देर तक आएगा? मैंने कहा बस कुछ ही देर में आ जाएगा। महरी बोली, मुझे ऐसे इधर बैठना मुनासिब नहीं लगता, देखने वाले क्या सोचेंगे। मैंने कुछ देर सोचते हुए कहा कि अच्छा तो तुम ऐसा करो, आहिस्ता आहिस्ता चलती जाओ, जैसे ही लड़का आया मैं उसी वक्त आ जाऊँगा। महरी बोली, ठीक है, मैं कुछ आगे जाकर तुम्हारा इंतज़ार करूँगी। मैंने ओके कहा तो महरी दुकान से निकलकर घर की तरफ चली गई और मैंने एक लंबा सांस भरकर छोड़ा कि जुनैद के आने से पहले ही महरी चली गई, वरना साले ने फिर पूछ पूछ कर मेरी मत मार देनी थी। महरी के जाने के कुछ ही देर बाद जुनैद खाना लेकर आ गया। मैं अब सोचने लग गया कि इसको अब क्या बहाना बनाऊं। फिर मैंने हौसला किया और जुनैद को कहा कि मैं 1 मिनट में आया। जुनैद बोला, अब किस दोस्त की बहन का दुख सुनने जा रहे हो? मैंने हंसते हुए कहा, अच्छा मैं अभी आया। जुनैद बोला, रोटी तो खा लो कि इंतज़ार करूं? मैंने कहा तुम खा लेना, और जुनैद की बात सुने बगैर ही मैं बाहर निकला और बाइक स्टार्ट करके महरी के घर की तरफ भगा दी। कुछ आगे जाकर गली के नुक्कड़ पर महरी खड़ी मुझे आता देख रही थी। मेरी भी नज़र उस पर पड़ गई थी। मैंने महरी के पास जाकर ब्रेक लगाई और महरी जल्दी से बैठ गई। अचानक मेरे जहन में आया कि इनके पास तो कार भी थी, वो किधर गई? मैंने महरी से पूछ ही लिया कि यार असद की कार किधर है, क्योंकि कल मैंने गैरेज में खड़ी नहीं देखी थी। महरी बोली, वो कार असद की नहीं अकरी की थी, मगर रहती असद के पास ही थी। झगड़े के वक्त कार भी उधर उनके डेरे पर ही थी। पता नहीं क्या बना कार का, मुझे तो बस अपने भाई की फिक्र है। दफ़ा हो कारें, बस मेरा भाई वापस आ जाए। मैं अपने आप से ही मुखातिब हुआ, उसको वापस आना पड़ेगा जैसे भी। महरी बोली, क्या कहा? मैंने चौंकते हुए कहा, कुछ नहीं, मुझे भी बहुत शिद्दत से असद का इंतज़ार है, पता नहीं बेचारा किस हाल में होगा। मज़ीद कोई बात होती कि महरी का घर आ गया। महरी के घर के सामने ब्रेक लगाई तो महरी उतरते हुए बोली, आ जाओ अंदर यासिर। मैं दरवाजे की तरफ बढ़ने लगा और महरी भागती हुई मेरे पीछे आई और मेरा हाथ पकड़कर खींचकर मुझे रोक कर बोली, यासिर बात तो सुनो। मैंने कहा, नहीं महरी, जब तुमको मुझ पर भरोसा ही नहीं तो फिर मेरा यहाँ रुकना बेकार है, ऐसे मेरी वजह से तुम बदनाम होगी। महरी चंद कदम आगे बढ़ी और मेरे सामने खड़ी हो गई और बोली, यासिर मेरी बात का तुमने उलट मतलब ले लिया। मैंने ये तो नहीं कहा कि तुम मुझे बदनाम करोगे या तुम मेरी वीडियो किसी को दिखाओगे। मैं तो ये कहना चाह रही थी कि अगर किसी ने वीडियो देख ली या किसी के हाथ लग गई तो हम दोनों की बदनामी है। मैंने कहा, छोड़ो महरी, तुमने तो मेरा दिल ही तोड़ कर रख दिया। मैं तो वैसे ही बात कर रहा था, मैं कौन सा कैमरा हाथ में पकड़े बैठा था, तुम मेरा दिल रखने के लिए ही कह देती। महरी बोली, तुम पर मुझे पूरा भरोसा है, मेरा सब कुछ तो तुमने देख लिया। एक लड़की के पास सबसे कीमती चीज़ उसकी इज्जत असमत ही होती है। मैं कुछ देर खड़ा महरी को देखता रहा। मैंने महरी की तरफ बड़े गौर से देखा। महरी के चेहरे पर मासूमियत देखकर ज़मीर ने मुझे छतरोल शुरू कर दी। शर्म करो यासिर, असद की गलती का बदला उसकी बहन से ले रहे हो। इसका बेचारी का क्या कसूर है, ये तो अपने भाई की करतूत से लाइल्म है। अगर तुम भी असद की बहन की वीडियो बनाकर उसे बदनाम करोगे या ब्लैकमेल करोगे तो तुम में और असद में क्या फ़र्क रह जाएगा?
مرد بنو۔ عورت کا سہارا لے کر لڑنا مردوں کا نہیں، ہجڑوں کا کام ہے۔ اگر اسد سے بدلہ لینا ہی ہے تو مرد بن کر اس کا اور اکری کا مقابلہ کرو، ورنہ خاموشی اختیار کر لو۔ اسد نے بھی عظمیٰ کو دھوکہ دیا تھا اور تم اسد کی بہن کو دھوکہ دے کر کون سا تیر مار لو گے؟ میں اپنے ضمیر سے چھترول کرواتے ہوئے سوچ میں گم تھا کہ مہری نے میرے کندھے کو ہلاتے ہوئے کہا، کیا ہوا یاسر؟ کس سوچ میں گم ہو؟ اگر تمہیں ایسا کرنا اچھا لگے گا اور اس سے تمہیں سکون ملے گا، تم خوش ہوگے، تو میں تمہاری اس خوشی کے لیے بدنام ہونے میں بھی فخر محسوس کروں گی کہ میری بدنامی سے تمہیں خوشی مل رہی ہے۔ مہری کے اس جواب نے مجھے لاجواب کر دیا تھا۔ میں نے کہا، حوصلہ رکھو، گھبراؤ گی تو جو کوئی بھی ہوا اس کو شک پڑ جائے گا۔ مہری بولی، یاسر تم بیٹھک میں چلے جاؤ، اور اگر میں کچھ دیر میں نہ آئی تو سمجھ لینا کہ ماما ہیں، اور تم بیٹھک کا بیرونی دروازہ کھول کر نکل جانا اور 10-15 منٹ بعد باہر کی گیٹ کی بیل دینا۔ میں مما کو مطمئن کر لوں گی کہ تم بائک ادھر کھڑی کر کے کہیں گئے تھے، اور اگر کوئی اور ہوا تو پھر میں جلد ہی تمہیں بتا دوں گی۔ مہری ایک ہی سانس میں ساری پلاننگ مجھے سمجھاتے ہوئے بیٹھک کی طرف مجھے لے جانے لگی۔ بیٹھک کے دروازے کے قریب پہنچ کر میں نے مہری کو تسلی دی اور میں جلدی سے بیٹھک میں داخل ہو کر دروازے کے پاس ہی پردے کی اوٹ میں کھڑا ہو گیا اور کان گراج کی طرف لگا لیے۔ کچھ دیر میں مہری کی آواز آئی، کون؟ باہر والے کی آواز مجھے نہیں سنائی دی۔ ڈر کے مارے میری بھی ٹانگیں کانپ رہی تھیں۔ دروازہ کھلنے کی آواز آئی تو میرا دل زور زور سے دھڑکنے لگ گیا، اور پھر مہری کے ہنستے کی آواز کے ساتھ دوسری آواز میرے کانوں میں پڑی تو آواز سن کر میرے کان کھڑے ہو گئے کہ آواز تو جانی پہچانی ہے۔ میں دماغ پر زور دینے لگ گیا۔ آنے والی لڑکی تھی اور مہری کی فرینڈ تھی، جو بڑی بے تکلفی سے مہری سے بات کرتے ہوئے کہہ رہی تھی کہ کب کی بیل دے رہی ہوں، کدھر مصروف تھی۔ میں تو واپس جانے لگی تھی اور مہری اسے اوپر والی منزل پر ہونے کا بہانہ لگا رہی تھی۔ دونوں کی آوازیں دروازے کے قریب سے ہو کر دور ہوتی گئی۔ میں نے شکر ادا کیا کہ مہری کی ماما نہیں ہے، ورنہ بہت مسئلہ بن جانا تھا۔ خیر میں لڑکی کی آواز کو پہچاننے کی کوشش کر رہا تھا۔ کچھ ہی دیر بعد مہری بیٹھک میں داخل ہوئی اور خوشی سے چہک کر بولی، شکر ہے بچ گئے۔ میں نے کہا، کون تھا؟ مہری بولی، میری کلاس میٹ ہے، ادھر گلی میں ہی رہتی ہے۔ اچانک میرے دماغ میں سویرا کا خیال آیا کہ ہونا ہو یہ وہی ہے۔ میں نے مہری سے پوچھا کہ اب میں کیا کروں تو مہری بولی، میں اسے کمرے میں بٹھا کر آتی ہوں، تم جلدی سے بائک باہر نکال کر چلے جاؤ اور گیٹ بڑے آرام سے کھولنا اور ویسے ہی آرام سے بند کر دینا، میں جا کر اسے باتوں میں لگاتی ہوں۔ اور مہری بولی، 1 منٹ رکو، اور مہری باہر نکل کر جائزہ لیتے ہوئے پردہ سرکا کر اشارے سے مجھے نکلنے کا کہا۔ میں جلدی سے گراج سے ہوتا ہوا گیٹ کی طرف بڑھا اور آرام سے گیٹ کھولا اور بائک باہر نکال کر گیٹ ویسے ہی بند کر کے جلدی سے بائک سٹارٹ کر کے دکان کی طرف چل پڑا۔ دکان پر پہنچا تو جنید صاحب کی سڑی باتیں سننے کو ملی۔ مشکل سے اسے چپ کروایا اور پھر کام میں مصروف ہو گیا۔ جنید وقفے وقفے سے مجھے سمجھا رہا تھا کہ یہ اچھی بات نہیں ہے، دکان سے اتنی دیر غائب ہونے لگ گئے ہو، اور تمہاری اپنی دکان ہے، ملازمت نہیں کہ جب دل کیا جدھر مرضی چلے گئے۔ اگر اوپر والے نے تمہاری سنی ہے تو میرے بھائی اس ذمہ داری کو اچھے طریقے سے نبھاؤ۔ میں نے جنید سے وعدہ کیا کہ یار بس غلطی ہو گئی، آئندہ احتیاط کروں گا۔ شام کو ہم نے دکان جلدی بند کی اور میں زوفی کو لے کر گھر جانے کے لیے نکلا تو زوفی نے کہا کہ یاسر کالونی کی طرف چلنا ہے۔ میں نے کہا، ادھر کیا کرنے جانا ہے؟ زوفی بولی، میری فرینڈ ہے، اس کو ساتھ لے کر گھر جانا ہے، اس کو لانے والا کوئی نہیں ہے اور اس نے ماہی کی برتھ ڈے پر آنا ہے۔